एक स्याहफाम मजदूर काम में मसरूफ है। अचानक इसे एहसास होता है कि पीछे खड़ा गोरा इसे कत्ल करने वाला है। जैसे ही गोरा पिस्तौल निकालता है, स्याहफाम सही वक्त पर एक गदाल भरा चूना इसके चेहरे पर फेंक देता है। पलटकर दूसरे गोरे को भी गदाल से गिरा देता है। दोनों को मारने के बाद वो गोरे की कमर से छुरी निकालता है और फौरन जंगल की तरफ भाग निकलता है। बाकी स्याहफाम गुलाम भी अपने औजार फेंक देते हैं और इधर उधर भागने लगते हैं। पूरा कैंप अचानक अफरा तफरी में डूब जाता है। गोरे मुहाफिज बंदूकें उठाकर भागते गुलामों पर गोलियां चलाने लगते हैं। गोलियों की बारिश में ज्यादातर तो गुलाम वहीं पर मारे जाते हैं। सिर्फ 4 ही किसी तरह बच निकलते हैं, लेकिन आगे मगरमच्छों से भरा हुआ दलदल है और पीछे खूनख्वार शिकारी। बच निकलना तकरीबन नामुमकिन है, मगर वो जानते हैं कि इंसान मगरमच्छ से भी ज्यादा खतरनाक है। चंद माह पहले की बात है। वेल अपनी बीवी के पाँव धो रहा था कि अचानक चंद गोरे अंदर घुस आए और इसे जबरदस्ती खेतों में काम करने के लिए बेचने लगे। वेल ताकतवर था और 2-3 आदमियों से काबू भी ना आ सका, क्योंकि वो जानता था कि गुलामी के लिए ये जुदाई हमेशा की जुदाई हो सकती है। लेकिन मुज़ाहमत बेकार थी, क्योंकि गुलाम फरोश बीवी बच्चों की जान से मारने की धमकी दे रहे थे। अपने खानदान के लिए वेल ने हथियार डाल दिए। इसे पिंजरे में कैद करके नामालूम जगह पर ले जाया गया, मगर दिल में इसने अहद किया कि एक बार जरूर भागेगा और अपने प्यारों से जाकर मिलेगा। मगर भागना इतना आसान नहीं था। मंजिल के करीब आते आते रास्ते में भागने वालों की लाशें ढेर हुई पड़ी थी। लकड़ियों पर कटे हुए सर लटक रहे थे। वेल समझ गया कि ये गोरों की तरफ से भागने वालों के लिए एक वार्निंग है। कैंप के पहले ही दिन इसने गुलामों पर होने वाले जुल्म देखे। हुक्म न मानने पर सीधी गोली मार दी जाती और जरा सी कोताही पर बेरहमाना कोड़े बरसाए जाते। सख्त मुशक्कत से गुलाम भागने की कोशिश करते, मगर सब के सब पकड़े जाते और चेहरे पर हमेशा के लिए दाग लगा दिया जाता। यहाँ गुलाम की जान कुत्ते से भी ज्यादा सस्ती थी। दिन भर मशीन की तरह काम करते, रात को जानवरों की तरह पैरों में जंजीरें बांध दी जाती। भागने का मतलब था सीधी मौत और ना भागने का मतलब बेइंतहा मुशक्कत। अंजाम या तो कत्ल था या फिर थकन से मौत होती। वेल भागना चाहता था, मगर खामोश रहा। लेकिन शिकारी सरदार की नजर से कुछ भी न बच सका। इसने वेल को बांधकर शिकारी कुत्तों को इसकी बू याद करवाई, ताकि वो हमेशा इसका पीछा कर सकें। फिर एक दिन वेल ने 2 गोरों की बात सुनी। शुमाल में लिंकन आजादी का ऐलान कर चुका है और स्याहफामों की बगावत शुरू हो चुकी है। हर तरफ से गुलाम बातून रूह की तरफ जा रहे हैं। ये खबर सुनकर वेल को पहली बार उम्मीद की किरण नजर आई। इसने फैसला किया कि अब जान की बाजी लगाकर भागना ही होगा। खाने के वक्त वेल ने ये खबर दूसरे गुलामों को भी सुनाई और अपने भागने का मंसूबा भी शेयर किया। शायद अफसर ने इसके दिल की बात भांप ली थी। दोपहर को काम के दौरान अफसर ने वेल को लाशों के गड़े पर काम करने के लिए बुलाया, लेकिन जैसे ही वो चूना डाल रहा था, पीछे खड़े सिपाही ने हाथ बंदूक पर रख लिया। वेल समझ गया था कि ये मौका इसे मारने की कोशिश है। इसने फौरन चूना सिपाही की आंखों में फेंका और पलटकर दूसरे सिपाही को कदाल से गिरा दिया। दोनों को मारने के बाद इसने सिपाही की कमर से खंजर निकाला और जंगल की तरफ दौड़ लगा दी। बाकी गुलामों ने भी तोपें छोड़कर इधर उधर भागना शुरू कर दिया। कई गुलाम वहीं गोलियों का निशाना बन गए, लेकिन जिम नामी अफसर की नजरें सिर्फ वेल पर जमी हुई थी। कई गोलियां चलाई, मगर वेल को ना लगी। फिर वो अपने आदमियों और कुत्तों के साथ पीछा करने लगा। वेल अपने साथियों के साथ भागते भागते एक दलदल तक पहुंच गया। एक गुलाम पानी में मौजूद खतरनाक जानवरों से डर कर किनारे पर ही खड़ा रहा, मगर हिचकिचाहट के दौरान एक कुत्ता इस पर आ झपटा और इसे बुरी तरह नोच डाला। जब जिम वहां पहुंचा तो गुलाम जख्मी हालत में पड़ा हुआ था। जिम ने इसे बहला फिसलाकर मालूमात निकालने की कोशिश की। सीधे साधे गुलाम ने इसकी बातों पर यकीन कर लिया और इसे बताया कि विल और साथी बातून रो के किस्बे की तरफ जा रहे हैं। लेकिन जैसे ही वो पलटा, जिम ने गोली मारकर इसे हलाक कर दिया। इधर वेल और बाकी 3 साथी मुसलसल भाग रहे थे। एक लम्हा भी रुके बगैर गोरों से बचने के लिए उन्होंने फैसला किया कि अलग अलग रास्तों पर निकल जाएं। कुछ देर बाद वेल एक हवेली के करीब पहुंचा। वो चुपके से कुएं पर गया और एक बड़ा चम्मच पानी पी लिया। फिर जख्म पर पट्टी बांधने ही वाला था कि एक गोरी लड़की ने इसे देख लिया। लड़की ने फौरन घंटी बजा दी और जिम भी आवाज सुनकर वहां पहुंच गया। पीछे से करीब आती आवाजें सुनकर वेल ने जल्दी से जख्म पर बंधी हुई पट्टी उतार कर रास्ते पर फेंक दी, ताकि शिकारियों को गलत हिम्मत में ले जाया जाए। फिर खुद दलदल में जाकर पानी के अंदर अपनी बू छुपा ली। जब जिम और इसके आदमी वहां पहुंचे तो जमीन पर पड़ी सफेद पट्टी देखकर सब ने समझ लिया कि वेल सड़क की तरफ भागा होगा। लेकिन होशियार जिम ने फौरन अंदाजा लगा लिया और अपनी नजरें दलदल पर जमा दी। वो मुसलसल वेल को तलाश करने लगा। इस वक्त वेल की जान हलक में अटकी हुई थी। वो पूरा जिस्म पानी के अंदर छुपा कर बैठ गया। जिम किनारे पर 2 मिनट तक इंतजार करता रहा। जब इसने पानी में मगरमच्छ देखा तो सड़क की तरफ आगे बढ़ गया। जिम के जाने के बाद वेल ने फौरन सर निकाला और सांस लिया, लेकिन जैसे ही वो किनारे पर चढ़ने लगा, अचानक एक मगरमच्छ ने इसके कोहले को जकड़ लिया और पानी में घसीट लिया। वेल ने पूरी ताकत लगाकर पैर मारा और मगरमच्छ को धकेल दिया। फिर एक लकड़ी उठाकर इसके मुंह को रोका और कमर से खंजर निकालकर मगरमच्छ के सर पर बार बार वार करने लगा, यहाँ तक कि वो मर गया।
پانی خون سے سرخ ہو گیا، تب جا کر ویل نے سکون کا سانس لیا اور زخمی حالت میں کنارے پر نکل آیا۔ ایک رات آرام کرنے کے بعد اس نے اپنے لیے ایک کڑی بنائی، جسم پر کیچڑ مڑ لیا تاکہ کتوں کو اس کی بو نہ آئے، اور پھر دوبارہ سفر کرنا شروع کر دیا۔ ادھر جم جب سڑک پر ویل کو نہ پا سکا تو واپس دلدل میں آیا۔ وہاں اس نے مگرمچھ کی لاش دیکھی۔ سپاہیوں نے اسے کھول کر دیکھا تو اندر ویل کی لاش نہ ملی۔ جم حیران رہ گیا کہ اس نے کبھی ایسا غلام نہیں دیکھا تھا جو صرف ایک خنجر سے بڑے مگرمچھ کو مار دے اور کتوں کے تعاقب میں بھی غائب ہو جائے۔ ادھر ویل کو ایک جھونپڑی ملی۔ موقع دیکھ کر اس نے خنجر کو آگ میں گرم کیا اور زخم پر لگایا تاکہ خون رک جائے۔ پھر اس نے دھواں کر کے شہد کی مکھیوں کو بھگایا اور شہد نکال کر توانائی حاصل کرنے لگا، لیکن دھوئیں کی وجہ سے جم کو اس کے سراغ مل گیا اور وہ فوراً پیچھا کرنے لگا۔ ویل نے آوازیں سن کر چھڑی کے سہارے بھاگنا شروع کر دیا اور راستے میں جنگلی پیاز توڑ کر کھانے لگا۔ اچانک اس کی ملاقات اس کے پرانے ساتھی غلام جیک سے ہو گئی۔ جیک نے اس پر الزام لگایا کہ تم کتوں کو یہاں لے کر آئے ہو۔ ویل نے فوراً پیاز کو 2 حصوں میں بانٹا اور بتایا کہ اسے جسم پر ملنے اور کھانے سے کتوں کو بو نہیں آئے گی، لیکن جیک نے اس کی بات کو سنجیدہ نہ لیا۔ کتوں کی آواز قریب آتی گئی، دونوں الگ الگ چھپ گئے۔ کتے ایک درخت کے نیچے بھونکنے لگے۔ جم نے اوپر دیکھا تو واقعی ایک غلام چھپا ہوا تھا۔ اس نے فوراً گولی چلائی اور وہ زمین پر آ پڑا۔ مرنے سے پہلے اس نے ویل کی طرف دیکھا، گویا کہ اس کی وجہ سے ہی موت آئی تھی۔ جم نے پھر چالاکی دکھائی اور کہا کہ اگر وہ ویل کا ٹھکانہ بتا دے تو وہ زندہ بچ سکتا ہے۔ غلام دل میں کڑتا رہا مگر دوست کو بیچنے پر تیار نہ ہوا۔ جم نے غصے میں اس کا سر کاٹ دیا تاکہ جب ویل وہاں سے گزرے تو اسے عبرت حاصل ہو۔ ویل کو شدید پچھتاوا ہوا کہ اگر وہ دوست کے ساتھ نہ ہوتا تو شاید وہ زندہ رہتا۔ زندہ رہنے کی خواہش اور دوست کا بدلے لینے کی آگ اس کے دماغ پر چھا جاتی ہے۔ وہ دوڑتے دوڑتے ایک گھر تک پہنچتا ہے جو آگ میں جل رہا ہوتا ہے۔ اندر کھانے کی میز پر کچھ کھانا بچا ہوا ہوتا ہے۔ وہ فوراً اٹھا کر کھانا کھا لیتا ہے۔ پھر اسے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ گھر کسی سیاہ فاموں کا تھا، اسی لیے آگ لگا دی گئی۔ چاہے وہ کتنے ہی امیر ہوں، گوروں کے نزدیک وہ غلام ہی تھے جنہیں جب چاہا قتل کر دیا اور جب چاہا جلا دیا۔ خوش قسمتی سے گھر میں ایک لڑکی زندہ بچی ہوئی تھی۔ ویل اسے باہر نکالتا ہے۔ لڑکی اسے اپنا سلیب کا نشان دیتی ہے، گویا کہ چاہتی ہو جیسے ویل اس کی جگہ زندہ رہے۔ ویل کا دل بھر آتا ہے لیکن پیچھے سے ایک گورا بندوق تان لیتا ہے۔ ویل اسے التجا کرتا ہے کہ بچی کو بچا لے مگر گورا بے رحم ہوتا ہے۔ ویل کی آنکھوں کے سامنے بچی دم توڑ دیتی ہے۔ اس کے دل میں آگ بھڑک اٹھتی ہے اور وہ سلیب کو مٹھی میں چھپا کر آہستہ آہستہ کھڑا ہوتا ہے اور موقع پا کر گورے کی گردن میں گھونپ دیتا ہے۔ مرنے سے پہلے گورا پوچھتا ہے کہ کیا دلدل کا مگرمچھ تم نے مارا تھا؟ ویل جواب دیتا ہے اور پھر بندوق سے اسے ختم کر دیتا ہے۔ دور سے کتوں کی آواز آتی ہے۔ ویل گھاس میں چھپ جاتا ہے۔ جب کتے قریب آتے ہیں تو وہ ایک کو گولی مار کر ختم کر دیتا ہے۔ اب اس کے پاس بندوق ہے اور اب اسے ڈر بھی نہیں لگ رہا تھا۔ وہ پوری رات بھاگتا رہا۔ آخرکار وہ لنکن کی فوج تک پہنچ جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ مدد مانگنے کے لیے آگے بڑھتا ہے، جم اچانک آ کر اسے کوڑے سے گرا دیتا ہے۔ اتنی دیر تک پیچھا کرنے کے بعد جم چاہتا ہے کہ ویل کو غلام بنا کر اپنے قدموں میں جھکائے مگر ویل ڈٹ جاتا ہے۔ وہ مرنا قبول کرتا ہے مگر جھکنا نہیں۔ جم گولی چلانے ہی والا ہوتا ہے کہ دور سے لنکن کی فوج فائر کرتی ہے۔ گولی جم کو لگتی ہے اور وہ گر جاتا ہے۔ فوج میں سب آزاد غلام ہوتے ہیں۔ ویل کو بچا لیا جاتا ہے۔ ویل کی کہانی سن کر 2 صحافی اسے ملنے آتے ہیں۔ وہ اسے لوئزیانا کے غلاموں کے حالات پوچھتے ہیں۔ جب ویل اپنی پیٹھ دکھاتا ہے، اس پر کوڑوں کے نشان دیکھ کر صحافیوں کی آنکھیں جھک جاتی ہیں۔ وہ کیمرے کا بٹن دباتے ہیں اور یہ تصویر تاریخ میں کوڑے کھایا ہوا پیٹر کے نام سے مشہور ہو جاتی ہے۔ یہ تصویر بعد میں امریکہ میں غلامی کے ظلم کی سب سے بڑی شہادتوں میں سے ایک بن جاتی ہے۔